ईरान ने इसराइल को खबरदार किया है कि तेहरान पूरी ताकत के साथ तवील जंग लड़ने के लिए तैयार है। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा। ये तासुर बेबुनियाद है कि ईरान के पास मिसाइलों के ज़खायर में कमी हो गई है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी ने कहा, ईरान ने अभी मिसाइल ताकत को स्ट्रेटेजिक लिहाज से तैनात ही नहीं किया। जदीद तरीन हथियार मुनासिब मौके पर इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी जानिब पास तरान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स ने इसराइल के खिलाफ जदीद ड्रोन्स इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया है। शाहिद 107 नामी ये जदीद ड्रोन्स अहदाफ पर खुदकश हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाहिद ड्रोन्स 1500 किलोमीटर बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा। ये तासुर बेबुनियाद है कि ईरान के पास मिसाइलों के ज़खायर में कमी हो गई है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी ने कहा, ईरान ने अभी मिसाइल ताकत को स्ट्रेटेजिक लिहाज से तैनात ही नहीं किया। जदीद तरीन हथियार मुनासिब मौके पर इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी जानिब पास तरान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स ने इसराइल के खिलाफ जदीद ड्रोन्स इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया है। शाहिद 107 नामी ये जदीद ड्रोन्स अहदाफ पर खुदकश हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाहिद ड्रोन्स 1500 किलोमीटर बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा। ये तासुर बेबुनियाद है कि ईरान के पास मिसाइलों के ज़खायर में कमी हो गई है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी ने कहा, ईरान ने अभी मिसाइल ताकत को स्ट्रेटेजिक लिहाज से तैनात ही नहीं किया। जदीद तरीन हथियार मुनासिब मौके पर इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी जानिब पास तरान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स ने इसराइल के खिलाफ जदीद ड्रोन्स इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया है। शाहिद 107 नामी ये जदीद ड्रोन्स अहदाफ पर खुदकश हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाहिद ड्रोन्स 1500 किलोमीटर बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा। ये तासुर बेबुनियाद है कि ईरान के पास मिसाइलों के ज़खायर में कमी हो गई है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी ने कहा, ईरान ने अभी मिसाइल ताकत को स्ट्रेटेजिक लिहाज से तैनात ही नहीं किया। जदीद तरीन हथियार मुनासिब मौके पर इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी जानिब पास तरान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स ने इसराइल के खिलाफ जदीद ड्रोन्स इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया है। शाहिद 107 नामी ये जदीद ड्रोन्स अहदाफ पर खुदकश हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाहिद ड्रोन्स 1500 किलोमीटर बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा। ये तासुर बेबुनियाद है कि ईरान के पास मिसाइलों के ज़खायर में कमी हो गई है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी ने कहा, ईरान ने अभी मिसाइल ताकत को स्ट्रेटेजिक लिहाज से तैनात ही नहीं किया। जदीद तरीन हथियार मुनासिब मौके पर इस्तेमाल किए जाएंगे। दूसरी जानिब पास तरान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स ने इसराइल के खिलाफ जदीद ड्रोन्स इस्तेमाल करने का ऐलान कर दिया है। शाहिद 107 नामी ये जदीद ड्रोन्स अहदाफ पर खुदकश हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक शाहिद ड्रोन्स 1500 किलोमीटर बुलंदी पर परवाज कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत सा जदीद असलहा जंग में इस्तेमाल किया जाएगा। पास तरान इनकलाब के सरबराह के मुशीर ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी का कहना है कि तेहरान हर किस्म की जंग का सामना करने के लिए तैयार है और जल्द अपनी नई इजादात भी सामने लाएगा।
یہ تاثر بے بنیاد ہے کہ ایران کے پاس میزائلوں کے ذخائر میں کمی ہو گئی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی نے کہا، ایران نے ابھی میزائل طاقت کو اسٹریٹجک لحاظ سے تعینات ہی نہیں کیا۔ جدید ترین ہتھیار مناسب موقع پر استعمال کیے جائیں گے۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس نے اسرائیل کے خلاف جدید ڈرونز استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد 107 نامی یہ جدید ڈرونز اہداف پر خودکش حملوں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شاہد ڈرونز 1500 کلومیٹر بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔ ضرورت پڑی تو بہت سا جدید اسلحہ جنگ میں استعمال کیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کے سربراہ کے مشیر بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی کا کہنا ہے کہ تہران ہر قسم کی جنگ کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے اور جلد اپنی نئی ایجادات بھی سامنے لائے گا۔ یہ تاثر بے بنیاد ہے کہ ایران کے پاس میزائلوں کے ذخائر میں کمی ہو گئی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی نے کہا، ایران نے ابھی میزائل طاقت کو اسٹریٹجک لحاظ سے تعینات ہی نہیں کیا۔ جدید ترین ہتھیار مناسب موقع پر استعمال کیے جائیں گے۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس نے اسرائیل کے خلاف جدید ڈرونز استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد 107 نامی یہ جدید ڈرونز اہداف پر خودکش حملوں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شاہد ڈرونز 1500 کلومیٹر بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔ ضرورت پڑی تو بہت سا جدید اسلحہ جنگ میں استعمال کیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کے سربراہ کے مشیر بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی کا کہنا ہے کہ تہران ہر قسم کی جنگ کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے اور جلد اپنی نئی ایجادات بھی سامنے لائے گا۔ یہ تاثر بے بنیاد ہے کہ ایران کے پاس میزائلوں کے ذخائر میں کمی ہو گئی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی نے کہا، ایران نے ابھی میزائل طاقت کو اسٹریٹجک لحاظ سے تعینات ہی نہیں کیا۔ جدید ترین ہتھیار مناسب موقع پر استعمال کیے جائیں گے۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس نے اسرائیل کے خلاف جدید ڈرونز استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد 107 نامی یہ جدید ڈرونز اہداف پر خودکش حملوں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شاہد ڈرونز 1500 کلومیٹر بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔ ضرورت پڑی تو بہت سا جدید اسلحہ جنگ میں استعمال کیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کے سربراہ کے مشیر بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی کا کہنا ہے کہ تہران ہر قسم کی جنگ کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے اور جلد اپنی نئی ایجادات بھی سامنے لائے گا۔ یہ تاثر بے بنیاد ہے کہ ایران کے پاس میزائلوں کے ذخائر میں کمی ہو گئی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی نے کہا، ایران نے ابھی میزائل طاقت کو اسٹریٹجک لحاظ سے تعینات ہی نہیں کیا۔ جدید ترین ہتھیار مناسب موقع پر استعمال کیے جائیں گے۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس نے اسرائیل کے خلاف جدید ڈرونز استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد 107 نامی یہ جدید ڈرونز اہداف پر خودکش حملوں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شاہد ڈرونز 1500 کلومیٹر بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔ ضرورت پڑی تو بہت سا جدید اسلحہ جنگ میں استعمال کیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب کے سربراہ کے مشیر بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی کا کہنا ہے کہ تہران ہر قسم کی جنگ کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے اور جلد اپنی نئی ایجادات بھی سامنے لائے گا۔ یہ تاثر بے بنیاد ہے کہ ایران کے پاس میزائلوں کے ذخائر میں کمی ہو گئی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی نے کہا، ایران نے ابھی میزائل طاقت کو اسٹریٹجک لحاظ سے تعینات ہی نہیں کیا۔ جدید ترین ہتھیار مناسب موقع پر استعمال کیے جائیں گے۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس نے اسرائیل کے خلاف جدید ڈرونز استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد 107 نامی یہ جدید ڈرونز اہداف پر خودکش حملوں کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شاہد ڈرونز 1500 کلومیٹر بلندی پر پرواز کر سکتے ہیں۔